अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आप देख रहे हैं सुबह के जो मनाजिर हैं। मैं सुबह सैर करने के लिए निकला हूँ। यहाँ पे एक बाबा बैठा था, बाबा सदरुद्दीन। इनको मिलने के लिए मैं आया हूँ। इनसे आज बात भी करेंगे और आज इनसे कोई पुराने दौर की बात भी करेंगे, बात भी सुनेंगे। पुराने दौर की जो यादें हैं, पुराने दौर की जो बातें हैं, उनमें से कोई हमें ये एक बात सुनाएंगे। मैं बड़ी खुशी के साथ इनके पास आया हूँ और बड़ी चाहत के साथ इनके पास आया हूँ और मैं इनसे रिक्वेस्ट करूँगा, ये हमें कोई स्टोरी सुनाएंगे, कोई कहानी सुनाएंगे, अपने पुराने दौर की कोई बात सुनाएंगे ताकि उससे हमारे लिए नसीहत हासिल हो। आप मेरे पीछे खेत भी देख सकते हैं, ये लहलिहाते खेत हैं। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने हमारे चैनल हाफिज मुश्तबा को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। अगर कैमरामैन ये दिखा सकता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बकरियां भी मौजूद हैं और इन्होंने बड़े पुराने ज़माने की जो है वहाँ पे साइकिल भी रखी है। अगर कैमरामैन ये दिखा सकता है तो आप देख सकते हैं, बड़े पुराने ज़माने की ये साइकिल है, ये भी यहाँ पे मौजूद है। और ये जो मकान है ये भी बड़े पुराने ज़माने के हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिजली की ज़रूरत नहीं है। अगर सर्दी हो तो ये मकान गर्म होते हैं और अगर गर्मी हो तो ये मकान ठंडे रहते हैं। और इनके कहने के मुताबिक हम ये इनसे ये भी पूछेंगे कि इस महंगाई के दौर में इनका बिल कितना आता है। मैंने सुना है इनका बिल जो है वो 100 रुपए से ज्यादा नहीं आता, कभी 90 रुपए आता है, कभी 60 रुपए आता है, कभी 70 रुपए आता है। 100 से ज्यादा इनका बिजली का बिल नहीं आता क्योंकि ये ज्यादा बिजली इस्तेमाल नहीं करते। तो आइए हम चलते हैं बाबे के पास और इनसे पूछते हैं कि इनकी लाइफ कैसी है, इनकी जिंदगी कैसी है। इन्होंने पहला दौर भी देखा है और इन्होंने आज का दौर भी देखा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा आप कैसे हैं? ठीक है जी। तबीयत से ठीक है? बाबा आज हम चल के आपके पास इसलिए आए हैं, बड़ी चाहत से आए हैं, बड़ी मोहब्बत से आए हैं कि आपसे कोई पुराने दौर की बात पूछेंगे, पुराने दौर की कोई कहानी सुनेंगे, पुराने दौर की कोई जो स्टोरी है वो सुनेंगे। तो क्या आप हमें कोई पुराने दौर की बात सुनाएंगे? सुनाएंगे। तो हम चलते हैं नाजरीन, इनसे कोई पुराने दौर की बात सुनते हैं क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा शौक है और यकीनन हर बंदा इस बात की ख्वाहिश करता है कि कोई पुराने जमाने की बात सुनाने वाला हो और हम पुराने जमाने की कोई बात सुने। मोबाइल पे हम सुनते रहते हैं लेकिन लाइव सुनने का मजा और है, और जो मोबाइल पे सुनना है उसकी जो मजा है उसका वो और है। इसलिए नाजरीन हम बाबे से कोई पुराने दौर की बात सुनते हैं। तो आइए चलते हैं, वहां पे बैठते हैं और बाबे से कोई बात सुनते हैं। तो आए बाबा, यहाँ पे बैठते हैं और बात करते हैं। सुबह का टाइम है, मौसम भी बड़ा प्यारा है, नजारा भी बड़ा प्यारा है। तो सबसे पहले आप ये बताएं कि आपकी उम्र कितना है? 80-90 साल दे नेड़े जा रहा। नाजरीन तकरीबन इनकी उम्र जो है वो 80 से 90 साल है और इनकी सीहत आप माशाल्लाह देख सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनको सलामत फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला इनको तंदुरुस्ती वाली उम्र खिजर अता फरमाए। तो आज बाबा क्या आप हमें स्टोरी सुनाएंगे? सुनाएंगे। तो मैं आपसे स्टोरी सुनने के लिए वहां से आया हूं, चल के आया हूं। तो सुबह का जो मनाजिर है, सुबह का जो टाइम है, सुबह का जो मौसम है, ये परिंदों का चहचहाना है, ये परिंदों का लहलहाना है, तो ये दिल को खुश करता है। तो इसलिए मैं चल के आपके पास एक खूबसूरत स्टोरी सुनने के लिए, एक खूबसूरत कहानी सुनने के लिए आया हूं। तो जल्दी से आप हमारे नाजरीन को कोई स्टोरी सुनाएं। हर बंदा आपकी स्टोरी सुनने के लिए बड़ा बेताब बैठा है। जनाब एक सदागर सी, और सदागरी ते टुरिया सी ते एक बाबा टकरिया ओनू। ओ बाबे नु सदागर आख्या यार मैनू गल सुना। अच्छा। उस आख्या 100 रुपया लगता है। अच्छा। सदागर ने 100 रुपया दिता। उस आख्या बई जदों तू नावे पत्तन ते ना नावी, अड़तन ते नावी। अच्छा। उस आख्या ठीक है। अगेरड़े तुरे। उस आख्या बाबा का गल सुनावे आ। अच्छा। उस आख्या 100 रुपया लगता है। उस आख्या आईला। उस आख्या पोतरो जदों जाविए उथे संभाल के रहिए, एक लंगे बंदे ते, एक गंजे बंदे ते, एक काने। अच्छा बाबा। ओ जी जिस इन्नी गल होई ओ टुर पे
मुरबा कितो ने या 4 कितिया ने उसने आख्या बाबा कोई गल सुनाया। अच्छा उस आख्या बच्चा जेड़ा काम करिए सोच के करिए संभाल के करिए बेहौसला हो के ना करिए। हाँ जी 300 रुपया बाबे ला लिया टोर पे। बाबे आखे भाई सलाम अलैकुम मेरा घर है आप दोपहर करना ही तो आ जा नहीं तो मैं तो मोर घर जाता पिया। उस आख्या तू जा होगा सदागर टोर पे आ। अच्छा गर्मी से वो नावें लगा पत्तन ते गया उस आख्या 100 भरिया तन ते नावा। वो अगले जमाने इतने लक नाल बनदे आन मुछलियां जिहियां पैसे वालियां। हाँ जी हाँ जी ਉਹ ਰਤਨ ਤੇ ਗਿਆ ਉਹ ਲਾ ਕੇ ਬੂਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਉਸ ਤੇ ਨਾਵੇਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਕੇ ਠੀੜੇ ਕੱਪੜੇ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਪਿਆ। अच्छा मुरबा की तो 2 कीते उस ओ जनाब वाली सही हाथ मारे तो पैसे के न भज गया पीछा। हाँ जी जो वेख्यो था वो गुसली जी पई। उसने आख्या ये 100 दिता भी मैनू काम आ गया। हाँ जी क्यों मैं पता नहीं नावा बंदे लगे टपना चाह लेना है बाबा सही गल की है ये 100 दिता भी मेरे काम आ गया। वो तू टुर गया सदागर अगे भी बंदे सदागरी करते वते उठ लद के पिछा वापस वतना नू टुर पाए। जिमें एक बस्ती आंदी उनके नाल आके बाहर जंगल आ रेड़ आई उनके उत्ते वो बेली आखे भाई जाओ इतों आटा भी लाया तो एक तवा भी ते नेचकी भी ते लोटा पानी का भी आप इतने रोटियां पका लेने। वो 2 जने गए उत्थे सवाणियां सी उन्हें आख्या गल भाई इतने दुनिया बसदी नहीं असी रोटी दिसा। उन्हें आख्या नहीं उन्हें आख्या नहीं दिसा। वो हट के आया तो उन्हें पूछा उस आख्या भाई तेनू आटे की पारू गलिया तो पानी की पारू तो तवे की पारू। उस आगे उन्हें आख्या भी ये दुनिया बसदी नहीं असी इतने रोटी नहीं दे सकने मुसलमान नहीं आ। अच्छा उन्हें आख्या ठीक है। उस आगे गल हिक्का ने रोटियां जैसे लावे रोटियां नहीं आप खानिया। अच्छा वो आवे तो ना रोटियां रख लैनिया नानू आखना भी साडा एक बंदा पिछा है जितू तो असी कट्ठे न होइए असी रोटी कदे नहीं खाधी। हाँ जी उन्हें आख्या ठीक है। जिस वो आईया रोटियां पका के उन्होंने जहर रली गई रोटियां दे विच ते बाजी दे। उन्होंने जहर मिला दिया जहर मिला दी। वो आईया उन्हें कह लो भैया रोटियां ने खा लो। उसने आखे गल साडा एक पुराना है पिछा नाल दा जितू तई वो नावे असा रोटियां कदे नहीं खादियां साडा रिवाज नहीं असी कट्ठे खाने। वो फिर उन्हें आख्या नहीं बैठी आप बाग चला आए दे चखे उन्हें बेचे एक दूई नू भी आप बाग चला आए वो ये खा ले सने मर जैसे नो ताकि साई बन जासी है समान दा। हाँ जी वो वागिया अमरी जिथे वासियों होवे उत्थे कुत्ता कां आ जांदा आ जांदा। वो कोई कुतरा आया उस आके रोटी दी सट्टो ना रोटी दी सट्टी। वो कुत्ता या खांदा है वैसा है डेग पे मर गया उस टोड़ा च खटाया रोटी भी बेच कुत्ता भी बेच तू रोटी पोड़ सटिया तू हर शाय। कोई टाइम होया घंटो होया 2 होए सवाणियां मोड़ आईया। उन्हें आख्या हाँ भाई रोटी खा लेने पराना आ गया ने क्या होन आया सा खाती है। वो टुर गई भांडे चा के उन्हें आख्या हूँ मैं अल्लाह देता मर जा सैन। अच्छा जब उन्हें खाधी काई नहीं उन्हें मरना गया हा ऐसे है ऐसे बिल्कुल उन्हें मरना कैसा। वो मोड़ आईया उवें जागते पे मोड़ आईया वो जागते पे उन्हें निक्का जिहा बच्चा आप दा मार के उन्होंने बोझे पा दिता जेड़ो समान उनको फंसाने के लिए भी ये फंस से समान खसा है। यानी उस दौर में भी मुनाफकत हुआ करती थी। हाँ जी उसने लद के उठन ते समान टोर पे उन्हें समानियां आले आल च गते वे साडा बंदा बाहर शूर ले जान मुलोक बन्ना उन्हें फस लिया। उस बेली जेड़ा 100 भरन वाला उस आख्या भी सानू तुसा नहीं छेड़ना पुलिस नू सदो। अच्छा पुलिस सदी गई उस आख्या जनाब मौका वेख्या जाए। अच्छा जिथे राती रहे उथे उस आख्या पुलिस सदी जाए पुलिस आ गई मौका पटे उन्हें तो कुत्ता भी ते विच रोटियां भी
اچھا نکلیاں پولیس والے آخیا بھائی تسی جاؤ اے مائیاں جانے تے اسی جانی او وچوں سامان دے بچہ بھی برآمد ہو گیا اچھا وہ پولیس دو دو ماریاں یا چار چار سوانیاں مان لیا بھی اسی بے ایمان ہو گیا سامان تے اچھا انہاں نوں مار کے نہیں آئے خبر ہے کی دودھ نہیں پتسی ہے ساڈے کام ہو سی ہاں جی تے وہ چلے گئے پلس انہاں مائیاں نوں نپ لیا جیسے ٹور پر سداگر آخیا بھی دویاں آ تیرا سامان ہے آ تیرا ہے وہ جڑا بچاون والا جا 100 بھریا اچھا جی اس آگے بھی میں کسے کول کوئی شے نہیں لینی مینوں اپنی ہی ٹھیک ہے اچھا جیسے وہ گھر اپڑیا تاں اس حویلی دے نالوں نگے ماری تاں سوانی ہوندی ستی پئی تے پوتر بھی ہوندا ستا پیا ماں دے کول اچھا اس آگے میری سوانی گندی ہو گئی ہے یہ بیلی لے کے ستی پئی ہے اندر سیر لا دے دعا اچھا چبڑی آئی اس تو کے اندر وچ واڑیا حویلی دے اچھا وہ تلوار چھکی مارن کن اس آخیا بھائی 100 بھریا اونوں ویکھ لئیے وہ ایک باری بچہ جیڑا ہے وہ بولے اس آخیا اماں میں پانی پینا اچھا اس آخیا بچہ پیوئی نہیں آ وہ مور سائیں گیا بچہ بھی تے اماں ہی سائیں گی اس آخیا اماں میں پانی پینا اچھا نے سداگر نے دل ہی سوچیا آپ دا پوتر بھی ماریا تے آپ دی سوانی بھی ماری آئی اے 100 بھی بھریا کام کم آ گئے بالکل ایسے 300 ان دے کام آ گئے اچھا وہ آپ دے گھر بیٹھے نہ سی آپ دی ٹبیری اتے بیٹھے بابا آپ نے کہانی بہت زبردست سنائی ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کو سلامت رکھے آپ نے وہ دور بھی دیکھا ہے آپ نے یہ دور بھی دیکھا ہے ماشاءاللہ آپ جس گھر میں رہتے ہیں گھر بھی بہت زبردست ہے میں نے یہ سنا ہے بلکہ آپ نے خود بتایا ہے کہ آپ کو بجلی کا جو بل ہے وہ بہت کم آتا ہے لوگ اس دور میں تقریباً کسی کا کم سے کم بھی بل آتا ہے تو وہ 5,000 روپے آتا ہے 5,000 سے کم نہیں آتا کوئی 30 ایسے لوگ بھی ہیں جو 30 ہزار بل ادا کر رہے ہیں 50 ہزار تک گھروں کا بل آ رہا ہے ہاں جی لیکن آپ نے خود ہمیں بتایا ہے کہ آپ کا جو بجلی کا بل ہے وہ تقریباً 100 روپے آتا ہے یا 100 سے بھی کم آتا ہے اس سے زیادہ بل آپ کا کبھی نہیں آیا نہیں کدے نہیں آیا میرا یہ بھئی میں کسی تھبی پٹیاں دی ٹوکر تے کٹیر لئی اچھا نہیں تا باندھ پئی دی 4 پار باندھ رانا ہے اچھا راتی چلاونا ایک بلاف تے پکھا چلاونا یا تھبی پٹیاں دی کتنی وہ موٹائیں بیل مینوں تھوڑا ہوندا بجلی آپ یقیناً بہت کم استعمال کرتے ہیں بجلی ہاں جی بچانے کے لیے بہت کم بجلی استعمال کرتے ہیں ہاں جی تو ناظرین آپ کے لیے بھی یہ سبق ہے اگر آپ بھی ایسے بجلی کم استعمال کریں تو ان کی طرح آپ بجلی بچا سکتے ہیں ہاں اور آپ کا بجلی بل بھی کم آ سکتا ہے ایسے ہے بابا ہاں جی تو بابا بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے بجلی کم استعمال کرنی ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بجلی کا بل کم آئے تو ناظرین آپ بجلی کم استعمال کریں انشاءاللہ عز و جل بابے کی طرح آپ کا بجلی کا بل بھی کم آیا کرے گا تو ہاں جی ناظرین ایک بار دوبارہ اگر کیمرہ مین دکھا سکتا ہے تو یہ بابے کے کمرے ہیں جس میں یہ رہتے ہیں یہ دیکھیں ان کمروں میں رہ کے ان کی زندگی کیسی ہے یہ بھی بابا بتا دیں کہ آپ ان کمروں میں چھوٹے سے کمرے ہیں کیسے گزارا کرتے ہیں اندے جی ایک سائیں پمنا تے ایک مال مول بننا تے ایک ادھر بہن تے اندے ڈھور تے دوے بننا ایک بکریاں بن لیں لیکن بابا بات یہ ہے کہ اب دور بدل چکا ہے جو لوگ ہیں وہ پکے کمروں میں رہنا پسند کرتے ہیں پکی جگہ پہ رہنا پسند کرتے ہیں لیکن آپ نے ابھی تک جو ہے وہ مجھے پتا ہے آپ کے پاس بلکہ بتایا گیا ہے کہ کافی سرمایہ بھی ہے زمین بھی ہے اگر آپ بنانا چاہیں تو پکے مکان بھی بنا سکتے ہیں لیکن اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ ابھی بھی اس جدید دور میں بھی ان کچے کمروں میں رہتے ہیں جی مال ماڑیاں بنا کے کی لینا بالکل ایسے وہ بھی ایویں پئیاں رہ جاونیاں تے کچیاں گزارا کر گیا تے تاویں اند ملنی بھی کچی ہے بوئے بھی ہیٹھا ہے وہ زمین دے وچ جانا ہے وہ بھی کوئی بندے پکیاں چ بنائندے ناظرین ہم نے ان سے بات کی آپ نے سنا انہوں نے سٹوری بھی سنائی کہانی بھی سنائی بجلی بچانے کا سب سے بڑی جو بات ہے انہوں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے
کہ آپ بھی اگر بجلی بچانا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا بجلی کا بل کم آئے، تو بجلی کم استعمال کیا کریں، بجلی کی بچت کیا کریں۔ اور اس دور میں بھی ان کے کچے مکانوں میں رہنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں ہم کچے مکان پسند ہیں، کیونکہ ان میں گرمی میں بھی مسئلہ نہیں ہوتا، سردیوں میں بھی مسئلہ نہیں ہوتا۔ سردیوں میں یہ گرم ہوتے ہیں اور گرمیوں میں یہ مکان ٹھنڈے رہتے ہیں، پنکھا زیادہ تر بھی چلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ نہیں اس بنتی، لیے یہ کہتے ہیں بالکل نہیں بنتی۔ اس لیے یہ کہتے ہیں ہم نے ان کچے مکانوں میں رہنا پسند کیا ہے۔ تو ناظرین، ہمیں تو بہت اچھا لگا۔ آپ ایک پیارا سا، ایک اچھا سا کمنٹ کر کے بتائیں کہ بابے کا گھر آپ کو کیسا لگا، بابے کی باتیں آپ کو کیسی لگیں، اور بابے نے خاص طور پہ جو آپ کو بجلی بتانے کا طریقہ بتایا ہے وہ آپ کو کیسا لگا ہے۔ تو ناظرین، ایک پیارا سا کمنٹ بابے کے لیے کر دیں، اور دعاؤں میں ہمیں اور بابے کو یاد رکھیے گا۔ رب کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔